नेक बंदों पे खुला, अल्लाह का निजाम अल्लाह के नेक बंदों पे खुला। एक चेहरे की आंखें हैं, याद रखिएगा, एक दिल की आंखें हैं। और जब दिल की आंखें होती हैं वो किसी पे खुलती हैं, लेकिन कितने ऐसे लोग हैं जिनके चेहरे की आंखें तो हैं, दिल की आंखें नहीं। और कितने हैं जिनकी चेहरे की भी है और दिल की भी है, जिसको कश्फ की आंखें कहते हैं। वो उन पे जब खुलती हैं तो अपना इजहार नहीं करते, कभी कभार इजहार हो जाता है, अपने आप को छुपाते हैं। वो ये नहीं है। जिन लोगों पे कश्फ की दुनिया खुली, कायनात की दुनिया खुली, कायनात के राज खुले। एक दरवेश थे, हज पे जा रहे थे, एक मकान किराए पे लिया। काफले होते थे, 2-2 साल हज पे लग जाते थे आम। कम से कम जो होते थे वो 6 महीने होते थे, जब बहरी जहाज बहुत ज्यादा तेजी से चले। कहने लगे एक मकान हमने किराए पे लिया। जब मकान से जाने लगे तो मकान रोने लगा। तो हमने मकान से, कहने लगे, मैंने पूछा तुम क्यों रो रहे? कहा सुलह की नेक लोगों की एक जमात आई थी, दिन रात तस्बीह इबादत सजदे देती थी। मैं तो हूं किराए का मकान, अब नामालूम कौन लोग आएंगे जिससे मुझे घुटन होगी, मुझे राहत नहीं होगी। वो मुझ में कौन सी महफिलें सजाएंगे? आपने तो अल्लाह और उसके हबीब की महफिलें सजाई, अल्लाह उसके हबीब को राजी किया। पता नहीं वो मुझ में कौन सी महफिलें सजाएंगे, क्या करेंगे। मैं इसलिए रो रहा हूं। चीजें बोलती हैं, कयामत के दिन अल्लाह हर चीज को बुलवाएगा, अल्लाह हर चीज को दिखाएगा। हाथ बोलेंगे, पांव बोलेंगे, नक्शे बोलेंगे, जमीन, पहाड़, हर चीज बोलेगी। जो अल्लाह कयामत के दिन हर चीज बुलवा सकता है, वो अल्लाह पाक आज भी बुलवा सकता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हर चीज बोलती थी, आज भी बुलवा सकता है। बड़ों के तजर्बात हमारी जिंदगी का साथी हैं। सूरत कुरैश सफर के महीने में, हिज़्बुल बहर सफर के महीने में, कश्ती में सफर कर रहे अल्लाह के नेक बंदे थे। तो कश्ती, जहाज, बड़ी कश्ती, बड़ा जहाज था, तो डूबने पे आई, तूफान आ गया। हर तरफ कोहराम है। इनका ताल्लुक अल्लाह उसके हबीब से जुड़ा हुआ था, इनका ताल्लुक अल्लाह की जात से जुड़ा हुआ था। और अल्लाह की जात से ताल्लुक किस वक्त जुड़ता है? वो जुड़ता है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तो मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूं, तुम मुझे ना भूलो मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा। फज़कुरूनी अज़कुरुकुम। सारा दिन अल्लाह की याद में रहता है। उनका ताल्लुक अल्लाह की याद से जुड़ा हुआ था, अल्लाह के ताल्लुक में जुड़ा हुआ था। अचानक ऐसे आंख बंद हुई, सरकार तशरीफ लाए और आपने फरमाया ये दुआ पढ़। और उसने पढ़ना शुरू की। आंख खुल गई तो सबको इस दुआ पे लगा दी, इस अमल पे लगा दी, सबको इस अमल, इस दुआ पे लगा दी। और कुदरत का निजाम उस समंदर में, बहर समंदर को कहते हैं, बहरी फौज, बर्री फौज, हवाई फौज। तो ये बहरी जो है समंदर, उस समंदर में अल्लाह पाक ने उस कश्ती को नजात, जहाज को नजात दी थी। उस दिन से लेकर आज तक औलिया ने, सालिहीन ने अपनी जिंदगी के तजर्बात में हिज़्बुल बहर को बहुत ज्यादा बयान किया है। सदियों ये राज में रही, ये बात भी याद रहे आपको, और गौर से सुनिए। सदियों ये राज में रही, राज ऐसे रही कि सीने से सीना चलती गई और खास खास लोगों को बताई जाती थी। उसके पीछे भी एक एहतियात थी, उसके पीछे भी एक एहतियात थी। वो एहतियात ये थी कि ये इतनी ताकतवर चीज है, अगर कोई इसका आमिल बन जाए, आमिल से कामिल बन जाए, तो फिर जिन्नात उससे डरते हैं, जादू उससे डरता है, नजर बद उससे दूर रहती है। हत्ता कि कोई नजर लगाने वाला हो तो उसको सिर्फ देखता है तो आंखें उबल कर बाहर आ जाती है। और फिर अगर कोई शख्स इसको यकीन कामिल के साथ पढ़े तो फिर वो नामुमकिन मुमकिन होता है जो इंसान गुमान, ख्याल, एहसास, इदराक में ला नहीं सकता। इसके अनोखे फायदे, इसके अनोखे कमालात, इसकी अनोखी बरकत हैं। इसलिए अहलुल्लाह ने छुपाए रखा। क्यों? कहीं ये ऐसे लोगों के हाथ में ना आए, ना अहल लोगों के हाथ में ना आए
جو اس کے واقعی اہل نہ ہو ان کے ہاتھ میں کہیں نہ آئے. اور اس کے بعد صالحہ صالحین نے کہا کہ اس کا ایک عمل بنائے سفر کے مہینے میں، اور سفر کے مہینے میں اس کی ترتیب بنائی. اور یہ جو سفر کی کون سی سفر ہے؟ 6 7 8 سفر ہر سال، جو انشاءاللہ ہمارا سوموار منگل بدھ یہ ابھی تسبیح خانے میں اس کا عمل ہوگا، اس کا چلہ ہوگا. تو یہ ترتیب بنائی اور اس ترتیب سے باقاعدہ شرائط رکھی اور شرائط کے ساتھ نظام رکھا، اور اس سے انسانیت کو فائدہ، دنیا کو فائدہ ہوا. تک لاکھوں سے زیادہ لوگ اس کے عمل کر چکے، لاکھوں سے لاکھوں کر چکے. صدیوں سے یہ عمل چلا آ رہا، صدیوں سے یہ عمل چلا آ رہا. یہاں تک ہماری اولیاء صالحین کی کتابوں میں لکھا ہے، مستند کتابوں میں لکھا ہے کہ جو شخص اس عمل کو صرف پڑھ لے، اس عمل کو صرف پڑھ لے، یعنی پورا عمل کر لے 3 دن کا، پھر وہ جس کشتی میں بیٹھ جائے، اس کشتی کی یا جہاز میں بیٹھ جائے، اس کشتی یا جہاز کے ساتھ کوئی زندہ چیز نہیں رہے گی، ایسی چیز جو اس کو نقصان پہنچا سکے. کوئی مگرمچھ ہے، کوئی بڑی کشتی ہے، کوئی طوفانی نظام ہے، وہ نہیں رہے گی اس کی، اور اس سے حفاظت رہے گی. حتیٰ کہ یہاں تک کہ اسے کوئی درندہ نقصان نہیں دے سکتا. وہ درندہ کتا ہے، بھیڑیا ہے، شیر ہے، چیتا ہے، خنزیر، وہ درندہ جو انسان ہے، باہر کا انسان ہے، اندر کا درندہ ہے، وہ کاٹتا ہے، وہ ڈستا ہے، وہ خون چوستا ہے، وہ باہر کا انسان ہے، اندر کا انسان نہیں ہے، اندر کا درندہ ہے، کتا ہے، کتے سے بدتر ہے. اس کے لیے بھی حیرت انگیز اس کے فوائد صدیوں سے آزمائے گئے ہیں. اور اسی سفر کے مہینے میں سورۃ قریش ہے، سورۃ قریش. میں ہر سال بتاتا ہوں کہ سفر کے مہینے میں سورۃ قریش میں محنت کر لیں اور سورۃ قریش پہ توجہ کر لیں. سورۃ قریش میں محنت کر لیں اور سورۃ قریش پہ توجہ کر لیں. دنیا کا خوش قسمت انسان ہے جو سورۃ قریش کو اپنی زندگی کا ساتھی بنا لے اور سفر میں سورۃ قریش کی ایک تعداد پڑھ لے، محنت کر کے، ہمت کر کے، توجہ کر کے. دنیا کا خوش قسمت ہے کہ سورۃ قریش پڑھ. سوچیں، صرف 3 دفعہ سورۃ قریش تسبیح خانے کا پیغام ہے. جو شخص کھانے کے بعد پڑھے گا اس کے کیا کمالات ہیں، جو سینکڑوں دفعہ پڑھے گا اور ہزاروں دفعہ پڑھے گا اور کتنا خوش قسمت کے لاکھوں بار پڑھے، اس کی کیا برکات ہوں گی اور اس کے کیا ثمرات ہوں گے، اس کے کیا ثمرات ہوں گے. ایک درویش نے اپنی نسلوں کو نصیحت کی آخری وقت میں. فرمانے لگے کہ اگر اپنی نسلوں کو فقیر، غریب، منگتا چھوڑ کے نہیں جانا چاہتے ہو، اور اپنی نسلوں کے لیے ورثہ چھوڑ کے، ورثہ کوئی جائیداد، کوئی سونا، کوئی چاندی، کوئی ہیرا، کوئی جواہرات، کوئی چیزیں چھوڑ کے جانا چاہتے ہو، اگر چھوڑ کے جانا چاہتے ہو، پھر سورۃ قریش کو نہ بھولنا. سورۃ قریش تمہاری نسلوں کا رزق بچائے گی اور تمہاری نسلوں کا ورثہ بچائے گی، رزق بچائے گی. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس دنیا سے رخصت ہوئے، اربوں ورثہ چھوڑا اور اربوں سے اربوں اللہ اس کے حبیب کی محبتوں میں خرچ کیا. اربوں سے اربوں ورثہ چھوڑا اور اللہ کی راہ میں زکات بھی پوری دی، صدقات بھی پورے دیے، عطیات بھی پورے دیے، پورے دیے. اور ان کی زندگی میں ایک چیز واضح مجھے ملی ہے، میں نے ان سے لی ہے. ان کی زندگی میں وہ سورۃ قریش کو پسند کرتے تھے اور سورۃ قریش سے محبت کرتے تھے اور سورۃ قریش سے ان کو انس تھا اور تعلق تھا. آج کون اپنا راز بتاتا ہے؟ تو سونا بنانے کا راز ہے سورۃ قریش.
یہ تو ہیرا بنانے کا راز ہے. سورۃ قریش. ساری دنیا ہوبتے ادب کتابہ نہ پائی, کیمیا دی بوٹی کسی پٹ نہ بھی کھائی. کیمیا دی بوٹی, ساری دنیا کیمیا کے لیے گھومتی رہی پھرتی رہی کہ سونا بن جائے, سونا بن جائے. بس ایک آنچ کا فرق رہ گیا, اور قدرت کا اللہ پاک نے اپنی وسعت